Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Hope you are all fine. आज हम बात करेंगे करिकुलम रिसर्च एंड चेंज पर और करिकुलम रिफॉर्म्स पे बात करेंगे. तो आइए स्टार्ट करते हैं. जी, तो फिजिकल एजुकेशन एज अ स्कूल सब्जेक्ट, सवाल ये पैदा होता है कि ये कब इंक्लूड किया गया. यूके में फिजिकल एजुकेशन एज अ स्कूल सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस किया गया 19th सेंचुरी में. क्यों इंट्रोड्यूस किया गया, आइए आगे बढ़ते हैं. दरअसल इसका मकसद था कि मिलिट्री फिटनेस लेवल बेहतर हो, यानी जिन लोगों को मिलिट्री में भर्ती किया जाए उन लोगों का फिटनेस लेवल बेहतर हो, क्योंकि जो लोग मिलिट्री के लिए सिलेक्ट किए जा रहे थे उनकी फिजिकल कंडीशन जो थी, फिजिकल हेल्थ थी, उसमें मसाइल थे. यानी या तो लोग ज्यादा ओबीज थे, ज्यादा मोटे थे, या ज्यादा लागर थे. तो उनके फिटनेस लेवल को बेहतर करने के लिए इंट्रोड्यूस किया गया, ना कि इसे कोई एजुकेशनल इसके पीछे कोई पर्पसेस थे, ना इसके पीछे कोई ऐसा मकसद नहीं था कि जो यंग पीपल हैं उनको उनकी एजुकेशन लेवल को या उनके स्टडीज के लेवल को बेहतर किया जाए. तो इनिशियली सिर्फ मिलिट्री पर्पस के लिए इसे इंट्रोड्यूस किया गया. विद गवर्नमेंट हैव लिमिटेड इन्वॉल्वमेंट इन द करिकुलम. तो उस वक्त स्टेटस ये था कि करिकुलम, चूंकि मकसद ये था कि सिर्फ ऐसे लोग तैयार किए जाएं जो मिलिट्री को सर्व करें, तो एज सच गवर्नमेंट की तरफ से कोई स्पेसिफिक करिकुलम नहीं दिया गया था, ना ही कोई करिकुलम डेवलप किया गया, बल्कि फ्री हैंड दिया गया था. उन लोगों को ऑटोनॉमी दी गई थी और फ्री हैंड दिया गया था जो लोग बुनियादी तौर पर फिटनेस के लिए लोगों को तैयार करते थे. यानी जो फिजिकल एजुकेटर्स थे, यही लोग फिटनेस को मेंटेन करने के लिए कुछ चीज़ें तय कर लिया करते हैं कि किस किस्म की एक्सरसाइजेस, किस किस्म की प्रैक्टिसेस, किस किस्म की फिजिकल ट्रेनिंग रिक्वायर्ड है. बस उसी के अकॉर्डिंगली वो खुद ही स्टूडेंट्स को तैयार कर लिया करते थे. अब आगे देखते हैं जी, जो 20वीं सदी का सेकंड हाफ है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है कि पहली जो जो 20वीं सदी है, बुनियादी तौर पर इसका पहला हाफ बड़ा डायनेमिक रहा है. इसमें इस दौरान दो जंगें हुई, पहली जंग अजीम हुई, दूसरी जंग अजीम हुई, बहुत सारे लॉसेस हुए, बहुत सारे नुकसान हुए. तो बुनियादी तौर पर जब इस सेंचुरी का सेकंड हाफ स्टार्ट हुआ तो बड़ी ज़रूरत इस चीज़ की महसूस हुई कि लोग ऐसे होने चाहिए जो फिजिकली स्ट्रांग हों, जो नेशनल लेवल पे अच्छा परफॉर्म कर सकें. तो हिस्टोरिकली, सोशली और फिलोसफिकली जो इंटरनल और एक्सटर्नल रिक्वायरमेंट्स थी उनको मद्देनजर रखते हुए रिफॉर्म का लफ्ज पहली दफा 20वीं सदी के मिड के बाद जो है इसको प्रॉपर यूज किया गया. तो पहली दफा ये सोचा गया कि फिजिकल ट्रेनिंग से आप लोगों को शिफ्ट करें फिजिकल एजुकेशन की तरफ. यानी इससे पहले सिर्फ कॉन्सेप्ट फिजिकल ट्रेनिंग का था, क्योंकि इनिशियल जो दौर है वो लड़ाई झगड़ों का था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर. तो इस दौरान चूंकि लोग सिर्फ मिलिट्री के लिए चाहिए थे और नुकसान भी काफी हो रहा था, लोगों की डेथ्स भी काफी हो रही थी. तो पहली दफा 20वीं सदी के सेकेंड हाफ में सोचा गया कि फिजिकल ट्रेनिंग को शिफ्ट करें फिजिकल एजुकेशन की तरफ. नंबर टू, उसका जो अंदाज है वो साइंटिफिक हो और मल्टी एक्टिविटी करिकुलम अप्रोच जो है उसको अपनाया जाए. यानी सिर्फ यही नहीं कि आप लाइट एक्सरसाइज को करा दें, मल्टी एक्टिविटी, कई किस्म की ऐसी एक्टिविटीज हैं जो स्टूडेंट को स्टडीज में हेल्प करती हैं. तो मल्टी एक्टिविटी अप्रोच जो है उसको यूटिलाइज किया जाए. और इनिशियली इसका फोकस सिर्फ सेकेंडरी स्कूल स्टूडेंट्स थे, यानी प्राइमरी स्कूल स्टूडेंट्स को जरा मार्जिनाइज किया गया, शुरू में इस पर तवज्जो नहीं दी गई.
मकसद इसका क्या था कि माइंड बॉडी ड्यूलिज्म एंड स्टेटस इंक्रीज। इसका एक मकसद ये था कि जो स्टूडेंट्स हैं उनकी बॉडी और माइंड दोनों स्ट्रांग हो। लेकिन इस दौरान एक इंटरेस्टिंग बात यह थी कि गवर्नमेंट ने बाकायदा इसमें इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया कि जब सिस्टम को ट्विस्ट किया जा रहा था फिजिकल ट्रेनिंग से फिजिकल एजुकेशन की जानिब, एक टेक्निकल एजुकेशन से प्रोफेशनल एजुकेशन की तरफ इसे कन्वर्ट किया जा रहा था, तो करिकुलम कैसा होना चाहिए, क्या चीजें शामिल होनी चाहिए, कौन सी ऐसी चीजें जो शामिल ना हो। तो उन तमाम चीजों को इंट्रोड्यूस करने के लिए बुनियादी तौर पर उन तमाम प्रैक्टिसेस को इंट्रोड्यूस करने के लिए गवर्नमेंट ने भी इंटरवीन किया। आगे की एक्सपेरिमेंटेशन किस किस्म की गई, तो कई किस्म के मॉडल्स आए इस केस में। अगर आप देखें, एक है मल्टी एक्टिविटी अप्रोच, इसको यूज किया गया। इसके तहत मुख्तलिफ किस्म की एक्टिविटीज बच्चों को दी गई और एक छोटा सा ट्रेनिंग सेशन भी रखा गया स्टूडेंट्स का, जो कि 6 से 8 हफ्तों का था। और इस दौरान देखा गया कि स्टूडेंट्स के बिहेवियर में किस किस्म की तब्दीली आती है। लेटर ऑन मल्टी एक्टिविटी अप्रोच को फर्दर आगे बढ़ाया गया, तो इसमें मजीद एक्सटेंशन क्या की गई, इनमें मुख्तलिफ किस्म की और फिजिकल एक्टिविटीज़ जैसे कि जिमनास्टिक है, डांस है और पानी से रिलेटेड गेम्स हैं, एक्वेटिक्स वगैरह हैं, उनको शामिल किया गया और फिर इसके स्कोप को बढ़ाया गया। तो बहरहाल फिजिकल एजुकेशन के कोर्स को फिजिकल ट्रेनिंग से फिजिकल एजुकेशन में कन्वर्ट करना और उसके लिए प्रॉपर फ्रेमवर्क बनाना, इस तमाम चीज़ों को बेसिकली नाम दिया गया रिफॉर्म्स का। इस दौरान मुख्तलिफ किस्म के मॉडल्स फॉलो किए गए और मॉडल्स की मदद से मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ थी उनको बेहतर करने की कोशिश की गई। 20वीं सदी के एंड तक कई एक काम ऐसे थे जो बेहतर हो गए, जैसा कि एक थीम इंट्रोड्यूस की गई मूवमेंट स्किल्स, कि स्टूडेंट्स जो हैं उनकी मूवमेंट स्किल्स को बेहतर किया जाए ताकि उनकी सेहत अच्छी हो। ह्यूमनिस्टिक अप्रोच को इंट्रोड्यूस किया गया कि ह्यूमनिस्टिक फिजिकल एजुकेशन स्टूडेंट्स को दी जाए ताकि वो खुद फिजिकली स्ट्रांग भी हों और जो अपनी सोशल लाइफ है उसको भी बेहतर करें। फिटनेस फॉर लाइफ एक और कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया गया, हेल्थ रिलेटेड एक्टिविटीज़ को इंट्रोड्यूस किया गया और टीचिंग गेम्स फॉर अंडरस्टैंडिंग के नाम से कुछ एक्टिविटीज़ इंट्रोड्यूस की गई। इसके अलावा स्पोर्ट्स एजुकेशन शुरू किया गया ताकि जो स्टूडेंट्स हैं उनमें स्पोर्ट्स एजुकेशन डेवलप की जाए और गेम्स के ज़रिए उनको मुख्तलिफ ऐसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व किया जाए जिससे उनकी मोटर स्किल्स बेहतर हों। तो इन तमाम चीज़ों को इंट्रोड्यूस करने के लिए प्रॉपर रिफॉर्म्स की ज़रूरत थी, जिसमें इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों मामला थे। यानी जो प्रोफेशनल्स हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट की भी ज़रूरत थी, जो स्टेक होल्डर्स हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट की भी ज़रूरत थी और गवर्नमेंट की भी, कि गवर्नमेंट की सपोर्ट के बगैर पूरे मुल्क के अंदर या पूरे एरिया के अंदर चीज़ों को नाफिज करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो 20वीं सदी के अख्ताम तक काफ़ी चीज़ें बेहतर हो गई, कई एक अप्रोचेस जो हैं वो इंट्रोड्यूस हुई। तो बहरहाल फाइनली तय ये हुआ कि कंसेंसस हो गया इस बात पे क्या, कि फिजिकल एजुकेशन करिकुलम हैज़ टू बी स्ट्रक्चर्ड। ठीक है, इसको विद ए सब्जेक्ट मैटर ओरिएंटेशन, इसको बाकायदा एक सब्जेक्ट के तौर पर लिया जाए और बाकायदा इस पर काम किया जाए। इसको सब्जेक्ट के तौर पर भी शामिल किया जाए और बाकायदा स्टूडेंट्स को ट्रेन भी किया जाए, प्रोफेशनल्स को भी ट्रेन किया जाए जो स्टूडेंट्स को बेहतरीन अंदाज में तैयार करे। इसके अलावा स्पोर्ट्स है, डांस है, जिमनास्टिक्स है और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इंट्रोड्यूस की गई गेम्स में। फर्दर ये है कि इसका बाकायदा करिकुलम डिसाइड किया जाए।
کہ اس کا کریکولم کیسا ہونا چاہیے، تاکہ جو فیوچر کے پروفیشنلز جس طرح کے چاہیے، جو اپروچ چاہیے اس کے اکارڈنگلی لوگ پروڈیوس کیا جائے. اس میں انیشلی جو کورسز ڈیزائن کیے گئے، جو سلیبس ڈیزائن کیا گیا ہے اور جو ریفارم انٹروڈیوس کی گئی، اس کے مطابق جو فزیکل ایجوکیشن کریکولم تھا یہ صرف اپلائی کیا گیا سیکنڈری اسکول کلاسز کو، جبکہ پرائمری کلاسز کو مارجنلائز کیا گیا، ان کو اتنی اہمیت نہیں دی گئی. سیکنڈری اسکول اسٹوڈنٹس کو بنیادی طور پر ان کے اوپر یہ کریکولم اپلائی کیا گیا. ڈیورنگ 1980 1990s 1980 کی دہائی اور 90 کی دہائی میں کیا ہوا، many parts of the world reaffirmed that the need of the curriculum reform in physical education to be acknowledged. بنیادی طور پر 1980 سے 1990 80 کی دہائی اور 90 کی دہائی میں دوبارہ اس چیز پر زور دیا گیا اور پولیٹیکلی باقاعدہ سوشل چینج کی بات کی گئی. پولیٹیکلی باقاعدہ لوگوں کو گیمز میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے اور ریفارمز کو انٹروڈیوس کرنے کے لیے اس پر بات ہونی شروع ہوئی. لہٰذا پالیسی انٹروڈیوس کی گئی کہ کریکولم جو ہے وہ ریسرچ بیسڈ ہونا چاہیے. دیکھا جانا چاہیے کہ آنے والے وقت کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں، موجودہ اسٹوڈنٹس کس لیول پر موجود ہیں، اور آنے والے وقت میں ہمیں کس طرح کے اسٹوڈنٹس چاہیے، کس طرح کی صحت مند قوم ہمیں چاہیے، کس طرح کے فزیکلی ایکٹیو لوگ چاہیے. تو گلوبلی، کیونکہ دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکا ہے، تمام دنیا جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ رابطے میں ہے. تو وہ گلوبلائزیشن کی وجہ سے کیونکہ اکانومی پوری دنیا کی ایک دوسرے کے ساتھ جڑ گئی ہے، تو سوچا یہ گیا کہ کچھ ایسا کیا جائے کہ گیمز سے متعلق کریکولم، فزیکل ایجوکیشن سے متعلق کریکولم کچھ ایسا ہونا چاہیے جو انٹرنیشنلی جس میں یونیفارمٹی ہو، تاکہ تمام ملک اکنامکلی اور سوشلی ایک دوسرے کو سپورٹ کر سکیں اور ایک دوسرے کے ساتھ چل سکیں. جب 21ویں صدی آئی تو سیریز آف ایونٹس آئے جنہوں نے پھر دوبارہ مزید ریفارمز کی طرف گائیڈ کیا. 21ویں صدی میں ایک مسئلہ یہ تھا کہ کیونکہ بہت ساری ڈیولپمنٹس ہو چکی تھیں، سائنسی ایجادات بہت ساری ہو چکی تھی، اس نے انسانی زندگی کو بڑا کمفرٹیبل کر دیا. تو ایک بڑا پرابلم یہ آیا کہ لوگوں کو صحت کے حوالے سے کہ چونکہ لوگ کمفرٹ زون میں چلے گئے، ریلیکس ہو گئے، تو اوبیسٹی کا مسئلہ آیا ہے، وزن بہت زیادہ بڑھنا شروع ہو گیا. تو پھر سے انٹروڈیوس کیا گیا، اس چیز کو ریکگنائز کیا گیا کہ فزیکل ایجوکیشن کے کریکولم کو ایسا بنایا جائے کہ اسٹوڈنٹس فزیکلی ایکٹیو ہوں. تو ریگولر فزیکل ایکٹیویٹی جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کی لازمی اسکولس کے اندر، کالجز کے اندر، یونیورسٹیز کے اندر انٹروڈیوس کی جائے. کریکولم کے اندر ایسی ریفارمس کی جائیں کہ جو اسٹوڈنٹس پروڈیوس ہوں وہ فزیکلی ایکٹیو ہوں. تو اس طرح فزیکل ایجوکیشن سے متعلق جو پروفائل ہے وہ تمام کنٹریز کے اندر اٹھائی گئی اور تمام کنٹریز کے اندر ان معاملات کو پھر سے ٹیک اپ کیا گیا. فردر یہ ہے کہ مختلف ادوار میں مختلف ریفارمز آئیں. پہلے پہل اس کا نام اسپورٹس ایجوکیشن اینڈ ٹیچنگ گیمس فار انڈرسٹینڈنگ. اس کے علاوہ کئی اور ماڈلز آئے جس میں ایک ماڈل یہ بھی آتا ہے TPSR یعنی پرائمری فزیکل ایجوکیشن پروگرام، یہ بھی انٹروڈیوس کیا گیا. تو مختلف ادوار میں مختلف پروگرام انٹروڈیوس کیے گئے، بٹ وقت کے ساتھ ساتھ یہ اندازہ ہوا کہ ریکوائرمنٹس چینج ہو رہی ہیں. تو جس طرح کے پروفیشنلز چاہیے تھے، جو آنے والے وقت کی ریکوائرمنٹ تھی، تو اچھے پلیئرز پروڈیوس کرنے کے لیے، اچھے سائنٹسٹ پیدا کرنے کے لیے، اچھے اور صحت مند لوگ پروڈیوس کرنے کے لیے
جو فزیکل ایجوکیشن کا کریکولم ہے اس کو ریگولر بیسس پہ اپڈیٹ کیا جاتا رہا. The stance of physical education profession takes a relation to shifting the patterns of the curriculum reforms and revisions will have significant impact on the professional's ability to influence the physical education futures. اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ فزیکل ایجوکیشن آنے والے دور میں بھی اپنا رول ادا کرے تو اس میں ہمیں ایسے انڈیویجولس چاہیے جن کی انڈورنس اچھی ہو, ایسے انڈیویجولس چاہیے جن کی صحت اچھی ہو, ایسے انڈیویجولس ہمیں چاہیے کہ جو اپنا پارٹ سوشل لائف میں اچھا ادا کر سکیں, پروفیشنل لائف میں اپنے آپ کو اچھا پروو کر سکیں. تو جس کی صحت اچھی ہوگی وہی لوگ اچھا پرفارم کر سکیں. تو بہرحال یونیورسٹیز اس کیس میں بڑا اچھا رول پلے کر سکتی ہیں, رول ماڈل کے طور پر ایکٹ کر سکتی ہیں. کہ یونیورسٹی بنیادی طور پر ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر اگر پراپر کریکولم کے اندر کسی بھی قسم کی ریفارمز لائی جاتی ہیں, ریسرچ بیسڈ ریفارمز, یعنی آنے والے جو وقت ہے اس کے تقاضے کے مطابق پہلے کچھ چیزیں طے کر لی جائیں کہ ہمیں کس طرح کے پروفیشنلز چاہیے, ان پروفیشنلز سے ہماری کیا ریکوائرمنٹس ہیں, کس قسم کے ہمیں بیہیویئرس کی آنے والے وقت میں ضرورت ہے. تو اگر ہم آنے والی ضروریات کے مطابق پروفیشنلز کو تیار کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں باقاعدہ تھرو ریسرچ یونیورسٹی لیول پر کچھ ایسے پروفیشنلز پروڈیوس کرنے ہوں گے جو پوری موٹیویشن کے ساتھ, پوری انٹینشن کے ساتھ لوگوں میں اویئرنیس پیدا کریں, اسٹوڈنٹس میں اویئرنیس پیدا کریں, تاکہ بہتر فزیکلی فٹ لوگ پروڈیوس ہوں. اگر ہم دیکھیں ابھی کورونا کے حالات میں اس صدی کا سب سے بڑا اور بھیانک اور موذی مرض کورونا کی شکل میں ظاہر ہوا. تو اگر ہم دیکھیں تو جن لوگوں کی امیونٹی اسٹرانگ تھی, جو لوگ فزیکلی فٹ تھے, وہ لوگ سروائیو کر گئے. جن لوگوں کی امیونٹی ویک تھی, جن لوگوں کو ایکسرسائز کی عادت نہیں تھی, یا فزیکلی ویک تھے, یا ان کی ایسی عادات تھی کہ جس کی وجہ سے وہ اپنی فٹنس لوز کر چکے تھے, تو وہ لوگ اس بیماری کے اگینسٹ زیادہ سروائیو نہیں کر پائے. تو لہٰذا آج ضرورت ہے کہ ہم اپنی امیونٹی کو بہتر کریں. آج ضرورت ہے کہ ہم اچھے پروفیشنلز پروڈیوس کریں. آج ضرورت ہے کہ ہم اچھے ڈاکٹرز پیدا کریں, اچھے سائنٹسٹ پیدا کریں. آج ضرورت ہے کہ ہم صحت مند دماغ پیدا کریں. تو اس کے لیے فزیکل ایجوکیشن کا جو کریکولم ہے اس میں کچھ ایسی ریفارمز کی ضرورت ہے اور ایسی ویریشنز کی ضرورت ہے کہ ہم اچھے پروفیشنلز پروڈیوس کر سکیں جو آنے والے وقت کی ہماری تمام ضروریات کو پورا کریں. مزید دیر اسٹوڈنٹس, آپ سے گزارش یہی ہے کہ اپنی صحت کا بہت خیال رکھیں. کورونا کے حالات میں وقتاً فوقتاً اپنے ہاتھوں کو دھوئیں اور رش والی جگہوں پہ کم جائیں, ماسک کا پراپر استعمال کریں, سینیٹائزرس کو پراپر یوز کریں. اور یہ میں آپ کو کچھ پریکٹس کوشچنس دے رہا ہوں, ان پریکٹس کوشچنس کو پڑھیں. اس میں جنرل باتیں بتائی گئی, جنرل باتیں پوچھی گئی کہ ملٹی ایکٹیویٹی اپروچ کے بارے میں پوچھا گیا ہے. تھوڑا اس کو اسٹڈی کریں, خود مٹیریل کو سرچ کریں, اور جو مٹیریل میں بھیجتا ہوں اس کو بھی آپ سارٹ آؤٹ کریں کہ اس میں سے جو پراپر آنسرس ہیں وہ کیسے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ فزیکل ایجوکیشن کے جو پروفیشن ہیں اس سے متعلق دوسرا کوشچن ہے. تیسرا کوشچن بھی فزیکل ایجوکیشن کی پوزیشن کے حوالے سے ہے. تو اور چوتھا کوشچن بنیادی طور پر ایکشن سے متعلق ہے کہ فزیکل ایجوکیشن کے پروفیشن کو بہتر بتانے کے لیے کس قسم کے ایکشنز لیے جائیں. تو یہ 3-4 کوشچنز آپ کو میں دے رہا ہوں, اس کو تیار کریں, دیکھیں جو مسائل آتے ہیں وہ پوچھیں. باقی یہ ہے کہ میں آپ کو ہینڈ آؤٹس بھی مزید بھیج دوں گا, ان کو بھی پڑھیں اور مٹیریل کو بھی ساتھ ساتھ تیار کرتے ہیں. اور اگر کسی قسم کا کوئی ایشو ہو تو کامنٹ باکس میں لکھیں, اور ہر سلائڈ سے متعلق جو چیزیں آپ کو سمجھ آتی ہیں وہ اپنے کامنٹ باکس میں لکھا کریں. جو چیز نہیں سمجھ آتی وہ بھی بتایا کریں. تھینک یو ویری مچ, شکریہ.